अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे चंगेज़ ख़ान के बारे में, जिसे तारीख़ के अज़ीम तरीन फ़ातिहीन में शुमार किया जाता है, जिसने मंगोल सल्तनत की बुनियाद रखी और दुनिया के बड़े हिस्से को फ़तह किया। इस वीडियो में हम इनकी ज़िंदगी के हालात, इनके किरदार के चंद मनफी पहलू और इनकी हिकमत अमलियों के चंद मुस्बत पहलुओं पर रोशनी डालेंगे। चंगेज़ ख़ान की ज़िंदगी से हमें क्या सीखने को मिलता है और क्यों आज भी वो एक मुतनाज़ शख्सियत के तौर पर जाने जाते हैं। जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखें और जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो ज़रूर करें, ताकि इसी तरह हिस्ट्री से मुतल्लिक आपके नॉलेज में इजाफ़ा होता रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। चंगेज़ ख़ान का असल नाम तैमूजन था और इसकी पैदाइश 1162 में मंगोलिया के इलाके में हुई। इसका ख़ानदान कबायली सतह पर मुमताज़ था, मगर तैमूजन की ज़िंदगी के इब्तदाई साल मुश्किलात से भरे थे। इसके वालिद यसुगई को एक दुश्मन कबीले ने कत्ल कर दिया, जिसके बाद तैमूजन की वालदा ने अपने बच्चों की परवरिश की। इन हालात ने तैमूजन की शख्सियत को मजबूत बनाया और इसमें क़यादत और बका की खसूसियत पैदा की। तैमूजन ने अपनी नौजवानी में ही मुख्तलिफ मंगोल कबाइल को मुत्तहिद करने का काम शुरू किया। इसने मुख्तलिफ कबाइल के सरदारों से इत्तेहाद कायम किए और बाज़ औक़ात अपने दुश्मनों को शिकस्त देकर उनके कबीलों को अपने साथ मिलाया। 1206 में इसने तमाम मंगोल कबाइल को मुत्तहिद किया और ख़ुद को चंगेज़ ख़ान का लक़ब दिया, जिसका मतलब है आलमी हुक्मरान। चंगेज़ ख़ान ने अपनी फ़ौजी मुहिम्मात के ज़रिए एक वसी सल्तनत कायम की। इसकी फ़ौजी हिकमत अमली, तंजीम और जंगी चालें इनकी कामयाबी की बुनियादी वजूहात थीं। इसकी अफ़वाज ने पहले शमाली चीन के इलाके पर हमला किया और जिन सल्तनत को शिकस्त दी। इसके बाद इसने वस्ती एशिया की जानिब पेशकदमी की और ख्वारज़म शाही सल्तनत को तबाह कर दिया। चंगेज़ ख़ान न सिर्फ एक अजीम फ़ौजी कमांडर था, बल्कि एक शानदार हुक्मरान भी था। इसने एक मुनज़्ज़म हुकूमत कायम की, जिसमें कवानीन और ज़वाबित को अहमियत दी गई। इसने यासा के नाम से कवानीन का एक मजमूआ नाफिज किया, जिसमें इंसाफ, तजारत और जंग के कवायद शामिल थे। इसने मवासलाती निज़ाम को बेहतर बनाया और सल्तनत के मुख्तलिफ हिस्सों के दरमियान राब्ते के लिए डाक के निज़ाम को मजबूत किया। चंगेज़ ख़ान की मौत 1227 में हुई, मगर इसका विरसा इसकी मौत के बाद भी बरकरार रहा। इसके जानशीनों ने इसकी सल्तनत को मज़ीद बढ़ाया और उसे मुस्तहकम किया। इसके बेटों और पोतों ने चीन, ईरान और मशरिकी यूरोप के मुख्तलिफ हिस्सों पर हुक्मरानी की। चंगेज़ ख़ान की हुक्मरानी के दौरान मंगोल सल्तनत ने तजारत और सकाफ़ती तबादलों को फ़रोग़ दिया, जिससे यूरोप और एशिया के दरमियान राब्ते में बेहतरी आई। चंगेज़ ख़ान को तारीख़ में एक मुतनाज़े मगर अहम शख्सियत के तौर पर याद किया जाता है। कुछ लोग इसे जालिम और तबाहकुन हुक्मरान समझते हैं, जबकि दीगर इसे एक अजीम रहनुमा और इत्तेहाद की अलामत के तौर पर देखते हैं। इसकी फतूहात ने दुनिया के जगराफिये को तब्दील कर दिया और इसकी हुक्मरानी ने एक नई आलमी निज़ाम की बुनियाद रखी। अब हम बात करेंगे इस मुतनाज़ शख्सियत के मुस्बित पहलुओं के बारे में। चंगेज़ ख़ान ने अपनी सल्तनत में तजारती रास्तों को महफूज बनाया, जिससे मशहूर सिल्क रोड की बहाली हुई। इसने तजारती काफ़िलों के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाया और ताजरों को अपनी सल्तनत में आज़ादाना नक़्लो हरकत की इजाज़त दी। इससे न सिर्फ तजारत को फ़रोग़ मिला, बल्कि सकाफ़ती और इल्मी तबादले भी मुमकिन हुए। चंगेज़ ख़ान मजहबी रवादारी का कायल था और अपनी सल्तनत में मुख्तलिफ मज़ाहब के लोगों को इबादत की आज़ादी दी। इसकी हुकूमत में बुद्ध मत, इस्लाम,
عیسائیت اور دیگر مذاہب کے پیروکار امن و سکون سے رہ سکتے تھے۔ چنگیز خان نے اپنی فوج کو 10-10 کے گروپوں میں منظم کیا، جسے آرابان کہا جاتا تھا۔ اس تنظیمی ڈھانچے نے اس کی فوج کو زیادہ مؤثر اور لچکدار بنایا۔ چنگیز خان نے اپنی فوجی مہمات میں انٹیلیجنس اور جاسوسی کا مؤثر استعمال کیا۔ اس نے دشمن کی کمزوریوں اور حکمت عملیوں کو سمجھنے کے لیے معلومات حاصل کیں، جس کی بدولت وہ اکثر جنگی میدان میں ایک قدم آگے رہتا تھا۔ یاسا چنگیز خان کے قوانین کا مجموعہ، جسے اس نے اپنی سلطنت کے نظم و ضبط کو برقرار رکھنے کے لیے نافذ کیا۔ ان قوانین میں فوجی ضوابط، شہری قوانین اور تجارتی ضوابط شامل تھے۔ چنگیز خان نے اپنی حکومت میں قابل منتظمین کی تعیناتی کی۔ اس نے میرٹ کی بنیاد پر لوگوں کو عہدے دیے اور نسلی یا قبائلی پس منظر کی بجائے قابلیت کو ترجیح دی۔ چنگیز خان کی موت کے بعد اس کی سلطنت کو ان کے بیٹے کے درمیان تقسیم کیا گیا۔ ہر بیٹے نے ایک علاقے کی حکمرانی سنبھالی، جس سے منگول سلطنت کی توسیع اور استحکام میں مدد ملی۔ چنگیز خان کے پوتے قبلائی خان نے چین میں یوان سلطنت کی بنیاد رکھی اور بیجنگ کو اپنا دارالحکومت بنایا۔ قبلائی خان کی حکمرانی کے دوران منگول سلطنت نے چینی ثقافت اور نظام حکومت کو اپنایا اور مزید مستحکم ہوئی۔ چنگیز خان کی فتوحات کے دوران اور بعد میں جنگوں اور نقل مکانی کی وجہ سے کچھ علاقوں میں ماحولیاتی تبدیلیاں بھی آئیں۔ گھاس کے میدانوں کی بحالی اور جنگلات کی افزائش میں اضافہ ہوا کیونکہ انسانی آبادی کم ہوئی۔ چنگیز خان ایک بہترین رہنما تھا جس نے اپنی فوج اور قوم کو متحد کیا۔ اس کی قیادت میں منگول قبائل نے ایک عظیم سلطنت قائم کی اور اس کی حکمت عملیوں نے اسے تاریخ کا ایک ناقابل فراموش رہنما بنا دیا۔ چنگیز خان کی ذاتی زندگی کے بارے میں بہت سی داستانیں موجود ہیں۔ وہ ایک وفادار خاندان پرست تھا اور اس نے اپنی بیویوں اور بچوں کے ساتھ مضبوط تعلقات قائم کیے۔ چنگیز خان کی زندگی اور اس کی سلطنت کی کہانی تاریخ کا ایک اہم حصہ ہے۔ اس کے کارنامے، حکمت عملی اور حکمرانی کے اصول آج بھی مطالعے کیے جاتے ہیں اور دنیا کی تاریخ پر اس کے گہرے اثرات موجود ہیں۔ چنگیز خان کی شخصیت اور اس کی سلطنت کی داستان نہ صرف منگولیا بلکہ پوری دنیا کے لیے اہمیت رکھتی ہیں۔ چنگیز خان کی شخصیت اور حکمرانی کے بارے میں کئی منفی پہلو بھی موجود ہیں جو تاریخی دستاویزات اور روایات میں بیان کیے جاتے ہیں۔ ان پہلوؤں نے اس کی شخصیت کو متنازع بنا دیا ہے۔ یہاں کچھ منفی پہلوؤں کا ذکر کرتے ہیں۔ چنگیز خان کی فوجی مہمات میں شدید ظلم و ستم کیے گئے۔ مختلف شہروں اور قصبوں پر حملوں کے دوران لاکھوں لوگوں کو قتل کیا گیا۔ خواتین کی بے حرمتی کی گئی اور بچوں کو بھی نہیں بخشا گیا۔ چنگیز خان کے حملوں نے کئی شہروں اور ثقافتی مراکز کو تباہ کر دیا۔ اس کی افواج نے خوارزم شاہی سلطنت کے کئی بڑے شہروں کو مکمل طور پر تباہ کر دیا، جن میں بخارا، سمرقند اور ارگنج شامل تھے۔ چنگیز خان کی حکمت عملی نے دشمنوں کی مکمل تباہی کر دی۔ اس نے کئی قبائل اور قوموں کو تقریباً مکمل طور پر ختم کر دیا، جن میں خوارزم شاہی سلطنت کے لوگوں کی بڑی تعداد شامل ہے۔ چنگیز خان کی جنگوں کے نتیجے میں بڑے پیمانے پر آبادی کا قتل عام ہوا، جس سے کئی علاقوں کی آبادی میں نمایاں کمی آئی۔ کچھ اندازوں کے مطابق ان جنگوں کے نتیجے میں 40 ملین سے زائد لوگ ہلاک ہوئے۔ چنگیز خان نے اپنی فتوحات میں خوف و ہراس کی حکمت عملی اپنائی، جس سے دشمن کے دل میں دہشت بٹھانے میں مدد ملی۔ اس نے جان بوجھ کر اپنی فوج کی ظلمت کی کہانیاں پھیلائیں تاکہ دشمن بغیر لڑے ہی ہتھیار ڈال دیں۔ چنگیز خان نے کئی مواقع پر لوگوں کو خوف زدہ کرنے کے لیے ظالمانہ سزائیں دیں۔ ایک مشہور واقعے میں اس نے ایک شہر کے تمام آبادی کو قتل کرنے کا حکم دیا تاکہ دوسرے شہروں کے لوگ خوف زدہ ہو جائیں اور مزاحمت نہ کریں۔ چنگیز خان کے حملوں کے دوران کئی قدیم کتب خانے، علمی مراکز اور ثقافتی ورثے کو تباہ کر دیا گیا۔
इन हमलों ने न सिर्फ इंसानी जानों का नुकसान किया बल्कि इल्मी और सकाफती ज़खायर का भी नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचाया। ख़ारज़म शाही सल्तनत और फ़ारिस के हमलों के दौरान कई उलमा और दानिश्वर हलाक हुए, जिससे इल्मी तरक्की को शदीद नुकसान पहुंचा। चंगेज़ खान ने अपने दुश्मनों को शिकस्त देने के लिए बाज़ों का धोखा भी दिया और गद्दारी की हिकमत अमली अपनाई। इसने बाज़ कबाइल के सरदारों को धोखा देकर इन्हें अपनी तरफ मिलाया और फिर इनकी हमायत ख़त्म कर दी। चंगेज़ खान ने कई कबाइल को ज़बरदस्ती अपने इत्तेहाद में शामिल किया। इन कबाइल को अगरचे इसकी हुक्मरानी कबूल करनी पड़ी, मगर इनके दिलों में हमेशा बगावत की ख्वाहिश मौजूद रही। चंगेज़ खान की शख्सियत और हुक्मरानी के मनफी पहलुओं को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। इसकी फतूहात ने जहाँ एक अजीम सल्तनत कायम की, वहीं बेपनाह इंसानी जानों का ज़िया, सकाफती तबाही और वहशियाना मज़ालिम भी इसकी तारीख का हिस्सा हैं। इसकी हिकमत अमली और ज़ालिमाना रवैयों ने इसे तारीख में एक मुतनाज़ शख्सियत बना दिया है, जिसके असरात आज भी महसूस किए जा सकते हैं। तो दोस्तों, ये थी आज की वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।